बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली सलाम पाकिस्तान यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और आपसे रिक्वेस्ट ये करूँगा, अब्दुल कदीर भट्टी साहब का चैनल है सलाम पाकिस्तान, बहुत अच्छे हमारे बच्चों की तरह हैं, भाई हैं हमारे। तो ये है कि वो बीमार हैं, तबीयत उनकी ख़राब है, उनके लिए दुआ कीजिए। अल्लाह ताला सेहत वाले मामलात जो हैं वो जल्दी उनके रैपिड रिकवरी की तरफ ले जाए, आमीन सुम्मा आमीन। आपके क्वेश्चंस जो आते हैं या मैसेजेस आते हैं, मैं वो शामिल कर लेता हूँ। ये जो वीडियो मैं आपके साथ अब शेयर करने लगा हूँ, ये वीडियो जो है आपने अपने कमेंट्स भी मुझे देने हैं, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट होती है, अपने क्वेश्चंस भी भिजवाइए। अल्लाह करता है इंशाल्लाह अब्दुल कदीर भट्टी साहब खुद करते हैं वीडियो, वरना नेक्स्ट वीडियो में फिर ये कि आपके सवाल हम शामिल करके, अगर आप कहेंगे तो आपका नाम भी जो है वो ले लेंगे हम लोग आपकी इजाज़त से। अच्छा, अब ये वीडियो जो है हम शुरू करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब के हवाले से क्वेश्चन है कि वो कहते हैं कि अमेरिकन टैरिफ की वजह से कनाडा जो है वो मुश्किलात का शिकार है। कनाडा को 51वीं रियासत बनाने की तजवीज़ उन्होंने दी है। क्या कभी ट्रंप की ये ख्वाहिश पूरी हो सकती है? तो अर्ज़ ये है कि जिस वक्त हम जायचा देखते हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब का, तो सबसे पहले ये है कि उनका अपना जायचा जो है वो कोई इस वक्त इस पोजीशन के अंदर नज़र नहीं आता कि वो इतना बड़ा स्टेप जो है वो लेके उसकी एग्जीक्यूशन कराएं, कि उन्होंने बहुत सारे महाज उन्होंने खोल लिए हैं सदर बनने के बाद, और मेरा ख्याल है he has got a lot on his plate, तो वो मुश्किल हो जाएगा इनके लिए। ये मुझे ये लगता है, जो रीडिंग मैं आपको बता सकता हूँ, आई कैन बी रॉन्ग ऑल्सो, कि बहुत हद तक ये वाजे होता है, बजाय इसके कि ये कनाडा को अपना हिस्सा बनाएं, कनाडा इनकी 5, 6, 7 रियासतें जो है वो शायद अपने साथ बहुत हद तक लग रहा है कि वो उनका इल्हाक हो जाए। ठीक है, अच्छा, उसके बाद जो मोदी साहब हैं, साहब तो खैर जो है, मोदी ने भी अपने, ये जो ट्रंप साहब हैं, इनका गजा में अमन मंसूबे का खैर मकदम किया है। तो इसको एस्ट्रोलॉजी किस तरीके से बयान करती है? करते रहें जी, खैर मकदम, उससे क्या होता है। ट्रंप और मोदी के ज़ाहिर बहुत सारे आपस में मुमासलत है, इन द सेंस कि उन्होंने भी अपने लिए, ट्रंप साहब ने भी बहुत सारे डिसीजंस गलत ले लिए हैं। एस्ट्रोलॉजी तो यही बताती है। मोदी साहब ने जो किया है पीछे, हजीमत अपने लिए भी कमाई है, अपने मुल्क के लिए भी कमाई है, आगे भी ऐसा प्लान उनका है, और ये करेंगे तो फिर देखें, दुनिया पाकिस्तान को भी देखेगी और इनको भी। तो ये है कि मुझे इनके जायचे प्रोग्रेशन की तरफ नहीं लगते। बाकी ये जो अमन मंसूबा है, दुनिया में अमन हो, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है, मगर प्लानिटरी पोजीशन अभी थोड़ा सा डिलेज वाला मामला जो है वो करती है। रीज़न उसका ये है कि जो नेपच्यून है ना, वो इस वक्त है पाइसेस के साथ। ठीक है, प्लूटो एक्टिव है, इनकलाबात जो हैं वो आते हैं, उसके बाद यूरेनस जो है वो मौसमों में तब्दीली लेके आती है। इनकलाबात के हवाले से मैं ये कहूँगा कि अभी वो चीज़ जो है, जो ये करना चाह रहे हैं, ये प्लानिटरी पोजीशन के हिसाब से नज़र नहीं आती। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, मैंने बहुत सारी वीडियोस आप लोगों के साथ आपकी खिदमत में पेश की हैं, जिसमें मैंने कहा है कि प्लूटो जो है वो इनकलाबात का सैयारा है। पिछले साल ये अपराइज हुआ है, तो मैंने पिछले साल से आपकी खिदमत में अर्ज करना शुरू किया था कि अब इनकलाबात जो है, ख़ास तौर पे लीडरलेस इनकलाबात जो हैं, वो आप बर्पा होते हुए देखेंगे। आपने आज की मैं बात कर लेता हूँ, मडगास्कर के अंदर आपने देखा है कि पानी और बिजली की अदम फराहमी के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहरे हुए। वो बात तो ठीक नहीं है, अपनी डेमोन्स्ट्रेशन अमन अमान के साथ देनी चाहिए, मगर हर कौम का, हर जगह का एक अपना तौर तरीका होता है। बहरहाल अफ्रीका का ये मेडिटेरेनियन साइड का, कैरेबियन साइड का मुल्क है, तो पुरतशद्दुद मुजाहरों के बाद हुकूमत जो है वो तहलील हो गई। तो इनकलाब का सिलसिला जो है वो अब चलता रहेगा। और आपने पूछा अगला नंबर किसका है, आने वाले 2-3 महीने थोड़ा सा ना वो सब्र के साथ चलें, आपको समझ आती जाएगी कि जो बातें हमने पिछले साल से शुरू की हैं आपके साथ, वो अब किधर जाती हैं। ठीक है, और किस किस का नंबर क्या क्या आता है वो आपको आने वाला टाइम बता देगा। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो इंसान के फहम में
وجدان میں آتی ہیں، آپ لوگوں کا فہم اور وجدان جو کہتا ہے وہ آپ کمنٹس کی شکل میں بتا دیں گے اگلا نمبر کس کا ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ پھر کوشچن آیا جی، ٹرمپ کہتے ہیں نوبل امن انعام لگتا ہے مجھے نہیں ملے گا بلکہ کسی ایسے شخص کو دیا جائے گا جس نے کچھ نہیں کیا ہوگا، مجھے نوبل انعام نہ ملا تو امریکہ کی توہین ہوگی، نوبل انعام ان کو ملے گا یا نہیں؟ ذائچہ ان کا دیکھتے ہیں تو جیسے میں نے پہلے عرض کیا، ذائچہ ان کا تھوڑا سا افراتفری کا شکار ہے، تو جس کی وجہ سے مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کو نوبیل تو چلیں، اور ویسے بھی اگر کوئی انعام ہو تو وہ ابھی تو تھوڑا سا ہنوز دلی دورست والی بات ہے، اور باقی رہ گئی بات یہ کہ انہوں نے ایفرٹ کیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ایکنالجمنٹ کے حساب سے یہ وہ انڈیا تو مانتا ہی نہیں ہے 12، تو مجھے اس حساب سے تو ذائچہ ان کا کوئی ایسا میسج نہیں دیتا۔ اچھا جی، اس کے بعد امریکہ کی روس کی نگرانی کے لیے جوہری آبدوزوں کی تعیناتی، ٹرمپ کہتے ہیں جوہری جنگ سے متعلق سوچنا بھی نہیں چاہتے۔ اچھا، اب مسئلہ یہ ہے نا کہ کال اور فیل میں تضاد جس انسان کے ہوتا ہے نا، وہ ہمیشہ مشکلات کا شکار ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ ایک وقت تک سپورٹ کرتا ہے، اس کے بعد پھر یہ ذائچہ ان کا خراب ہوا ہے، اور دنیا کے بہت سارے ایسے حکمران جو ظلم کا جو ہے نا پرچار کرتے ہیں اور ظلم کی جسٹیفیکیشن مزید ظلم کر کے دیتے ہیں، ان کے لیے خراب ٹائم شروع ہوا ہے، کیونکہ آپ یہ دیکھیں 2024 جو ہے 2000 مطلب وہ 8 نمبر بن رہا تھا کارما کا سال، سیٹن کا، اب جن لوگوں نے ایک سلسلہ شروع کیا ہوا ہے بربریت کا، آپ دیکھتے جائیے کہ قدرت ان کو کیسے آڑے ہاتھوں لینے والی ہے انشاءاللہ، اور جنہوں نے مخلوق کے اوپر ظلم کیا کسی بھی حوالے سے، ان کے ساتھ قدرت کے کیا معاملات ہوتے ہیں، وہ اپنا جو اللہ رب العزت کے پاک صفاتی نام ہے نا، منتقم، مذل، مانع، زار، قابض، یہ سارے کے سارے اب امپلیمنٹ کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ، کیونکہ دنیا کے اگر ہم حساب سے دیکھتے ہیں نا منڈین ایسٹرالوجی کو، تو ابھی دنیا کی شیپ جو ہے وہ چینج ہوتی نظر آئے گی، مزید جنگیں جو ہیں آپ کو بڑھتی نظر آئیں گی۔ انہوں نے ایک طرف تو کہا نا جی ہم نہیں کرتے، وہ یہ کہیں گے جی ہم نے حفظ ما تقدم کے طور پہ جو ہے اپنی وہ آبدوزیں بھیج دی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، انہوں نے آرڈر بھی کیا ہے ابھی کہ جی 5 گنا زیادہ میزائل جو ہے وہ بنائیں، پھر یہ گولڈن ڈوم جو چائنا نے بنا لیا ہے یہ اس کی تیاری کے اوپر لگے ہوئے ہیں، تو یہ آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ جو یہ کہہ رہے ہیں وہ نہیں کر رہے۔ اور اگر ہم ان کا ذائچہ بھی دیکھتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا، تو راہو اور کیتو دھوکہ دہی کے جو پلانٹس ہیں، انہیں دکھانا کچھ کرنا کچھ، وہ بہت سارے جو ہیں نا میسیجز دیتے ہیں، اور بہت سارے حکمران جو ہیں اگر اس چیز کو کنسیڈریشن میں لے رہے ہیں کہ جناب ہم نے ان کا ساتھ دینا ہے، یا تو یہ ہے کہ they should think before they act، کیونکہ جو بھی معاملات ہونے جا رہے ہیں امریکہ کا اپنا جو ذائچہ ہے وہ ڈیمونسٹریشنز بتا رہا ہے، کیونکہ ایک انسٹیبلٹی کی کنڈیشن جو ہے وہ آ سکتی ہے۔ اسی طرح ڈونلڈ ٹرمپ کا ذائچہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں، یہ اسٹیبلٹی کی طرف تو نہیں جا رہا، تو یہ ہے کہ جو ارد گرد لوگ ہیں جو اکٹھے ہو رہے ہیں ان کو بھی سوچ سمجھ کرنی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ پاکستان نے جدید کروز میزائل فتح 4 کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے، 750 کلومیٹر ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت ہے۔ اب بھارت کو تو خطرہ پڑ گیا ہوگا، حملہ کرنے کی سوچے گا، ہاں جی سوچے گا ضرور، بدھی بھرشٹ ہے اس کی، مودی کی، ٹھیک ہے، وہ کرے گا ضرور، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ وہ تاریخ میں نام لکھوا دے، تو تاریخ میں تو اس کا نام آلریڈی لکھا ہوا ہے بچر آف گجرات کی حیثیت سے، پھر اس کے بعد اس نے جو اور معاملات کیے، ٹھیک ہے، تو یہ چیز جو ہے یہ ان کی کامیاب ہوتی ہوئی ذائچے کے حساب سے، اور ہماری دعا بھی ہے کہ کبھی کامیاب نہ ہو، اور جو پاکستان کو خراب کرنے کی کوشش کرے کسی بھی حوالے سے، اللہ تعالیٰ اس کو ضلالت کے اس گڑھے میں پھینکے جو کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ یہ کہاں گیا ایسا شخص جو ہے۔ آپ لوگوں سے میں پھر چاہتا ہوں جناب اجازت، صرف ایک بات آپ سے کہوں گا کہ مارس کی پوزیشن پاکستان کے اندر جو ہے نا وہ، اور اگر ہم دنیا کے حساب سے بھی دیکھتے ہیں تو یوتھ جو ہے نا، یوتھ وہ نئی لیڈرشپ کی شکل میں آپ کو
دنیا میں جگہ بناتی ہوئی نظر آئے گی۔ یوتھ مارس کا رول نہیں آپ نے بھولنا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔